बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल। नाज़रीन, भारत का जंगी जनून है कि कम होने का नाम नहीं ले रहा। इस वक्त खबर यह है कि पाकिस्तान और इंडिया की फ़ौजें आमने सामने आ चुकी हैं और दूसरी बड़ी खबर यह है कि भारत को भारतीय पंजाब में बसने वाले 10 करोड़ से ज़ायद सिखों ने वाज़ेह कर दिया है कि अगर पाकिस्तान पर हमला किया तो सिख भारत का नहीं पाकिस्तान का साथ देंगे। तीसरी बड़ी अहम खबर जो है वो ये है कि भारतीय जंगी जुनून के बायस भारत को अपने ही मुल्क के अंदर मजम्मत का सामना है और सनतकारों की तरफ से, जो भारतीय सनतकार हैं उनकी तरफ से उन्हें कहा गया है कि वो अगर जंगी जारियत से बाज नहीं आता, जंगी जनून से बाज नहीं आता तो वो मुल्क छोड़ जाएंगे, अपना कारोबार समेट कर दूसरे मुल्कों में जा बसेंगे। ये है आज के वीलॉग का खुलासा जो मैंने आपको बताया। नाज़रीन, सबसे पहली खबर ये है कि भारत का जंगी जुनून बढ़ता जा रहा है और वो जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो बॉर्डर है वहाँ पे वो कशीदगी बर्पा कर रहा है। कल रात भी उन्होंने पाकिस्तान पर जो है वो हमला करने की कोशिश की, लेकिन अफवाज पाकिस्तान जो बॉर्डरों और मुल्क की चप्पे चप्पे की हिफाजत करना बड़ी अच्छी तरह जानते हैं, उन्होंने मुंह तोड़ जवाब दिया और भारतीयों की तोपें खामोश हो गईं। कश्मीर में जो है वो भारत इस वक्त मकबूजा कश्मीर में वहाँ के जो शहरी हैं उनका जीना दुबार कर दिया है। वहाँ पर उन्होंने उनकी ज़िंदगी तंग कर दी है, अरसा हयात तंग कर दिया है और ये सूरत हाल है इस वक्त बॉर्डर पर। लेकिन आखिरी तला ये है कि भारत और पाकिस्तान की फ़ौजें जो हैं वो आमने सामने आ चुकी हैं और किसी भी वक्त जो है वो बड़ी जंग छिड़ने का ख़दशा है। और पाकिस्तान की हुकूमत बार बार ये कह रही है कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है, लेकिन पाकिस्तान की अमन की ख्वाहिश को कमज़ोरी ना समझा जाए। और पाकिस्तान जो है अब तक दहशतगर्दी में और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग लड़ते हुए 80,000 से ज़ायद अपने प्यारों की कुर्बानियाँ दे चुका है, लेकिन भारत फिर भी बाज नहीं आ रहा। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल मैं आपको बता रहा हूँ, असल में सूरत हाल ये है कि भारत को पर जो है उसके सर पर जंगी जुनून सवार है, वो बाज नहीं आ रहा। LOC पर मुसलसल LOC की जो ख़िलाफ़ वर्जियाँ कर रहा है और वहाँ पर शेलिंग कर रहा है, जिसका पाकिस्तान के मुसल्लह अफ़वाज पूरी ताकत से जवाब दे रहे हैं, जिस पे भारत को मुंह की खानी पड़ रही है। इस वक्त जो खबर मैंने आपको देनी है वो खबर ये है कि भारत जो है वो छेड़खानी से बाज नहीं आ रहा और इस वक्त अपने मुल्क के अंदर और बॉर्डर पर जंग की सी कैफियत पैदा कर चुका है। लेकिन पाकिस्तान के मुसल्लह अफ़वाज बड़ी जवाबमंदी से उनका मुकाबला कर रहे हैं और उन्हें ईंट का जवाब पत्थर से देने के लिए तैयार हैं। दूसरी बड़ी अहम खबर ये है कि जैसे मैंने अर्ज़ किया कि भारत को उसके जंगी जनून के ख़िलाफ़ अपने ही मुल्क के अंदर जो है वो मजम्मत का सामना है। वहाँ पे जो कम्युनिटीज़ हैं उनका कोई साथ नहीं दे रहा और मोदी को वो आलमी दहशतगर्द करार दे रहे हैं। और मोदी के ख़िलाफ़ इस वक्त भारत के अंदर पार्लियामेंट के अंदर और बाहर बड़ी मजम्मत का सामना है और मोदी को मुंह छुपाने की जगह नहीं मिल रही। जो खबर मैंने आपको देनी है, खबर ये है कि खालिस्तान मूवमेंट के जो तहरीक के जो सरबराह हैं पुन्नू सिंह, उन्होंने दो टोक अल्फाज में भारत पर वाज़ेह कर दिया है। उन्होंने कहा कि वो अगर वो कहा कि सिख जो हैं उन्होंने माजी में जो गलती की थी अब उसका अज़ाला करेंगे और भारतीय सिख जो हैं वो किसी सूरत भारत अगर पाकिस्तान पर हमला करता है तो उसका साथ नहीं देंगे। पुन्नू सिंह ये कहते हैं कि उनके बड़ों ने उनकी पैदाइश से पहले जो है वो पाकिस्तान जो है वो उसका साथ नहीं दिया, लेकिन अब वो किसी सूरत भारत का साथ नहीं देंगे और भारत ने अगर हमला किया तो उनकी फ़ौजें जो है वो पाकिस्तान पर हमला आवर होने के लिए पंजाब से गुज़र कर आगे बढ़ेंगी, लेकिन वो उन्हें आगे नहीं गुज़रने देंगे, आगे नहीं बढ़ने देंगे और पाकिस्तान का इस जंग में साथ देंगे। और उन्होंने ये भी कहा कि भारत पंजाब के अंदर इस वक्त 10 करोड़ से ज़ायद सिख कम्युनिटी
آباد ہے، اور وہ 10 کروڑ لوگ بھارت کا ساتھ نہیں دیں گے، پاکستان کا ساتھ دیں گے، اور پاکستان کے مسلح افواج کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور پاکستان کی عوام کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور ماضی میں جو انہوں نے کیا تھا اس کا کفارہ ادا کریں گے، اور پاکستان کا ساتھ دے کر۔ ناظرین، یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے جو سکھوں کی تمام تنظیمیں جو چلائی جا رہی ہیں بھارت کے اندر، پنجاب کے اندر، یا دنیا کے کسی بھی ملک میں، وہ اس وقت پاکستان کی حمایت کر رہے ہیں، اور صاف صاف بھارت پر واضح کر رہے ہیں کہ وہ کسی صورت بھارت کا ساتھ نہیں دیں گے، پاکستان کے عوام کے ساتھ کھڑے ہوں گے، پاکستان کے افواج کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور بھارت کے خلاف لڑیں گے، اور انہیں جو ہے ناکو چنے چبانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے۔ اس سے یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے جو اس سے سکھوں نے کی ہے کہ پاکستان کا ساتھ دینے کا انہوں نے اعلان کر دیا ہے، اور بھارت کے خلاف لڑنے کا بھی عندیہ ظاہر کر دیا ہے۔ لیکن دوسری طرف بھارت پر یہ انگلیاں اٹھ رہی ہیں کہ جو پہلگام حملہ تھا، وہاں جموں کشمیر میں اس وقت بھارت کی 7 لاکھ سے زائد فوج تعینات ہے، مگر وہ فوج کہاں تھی؟ اگر دہشت گرد گھسے تو وہ فوج جو ہے وہ کہاں تھی؟ یہ بھی بہت سارے سوالات ہیں جو دنیا ان پر اٹھا رہی ہے۔ تیسری طرف بھارت دیکھ رہا تھا پاکستان پر حملے کے لیے، امریکہ کی طرف امریکی صدر نے 2 ٹوک الفاظ میں بھارت کو کوڑا جواب دے دیا ہے کہ وہ اپنے مسائل پاکستان کے ساتھ مل بیٹھ کر سفارتی سطح پر حل کرے۔ اگر وہ یہ چاہتا ہے کہ امریکہ پاکستان کے خلاف استعمال ہوگا تو یہ نہیں ہو سکتا۔ اس سے بھی بھارت کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور اس وقت بارڈر پر جو صورتحال ہے وہ انتہائی کشیدہ ہے، اور بھارت مسلسل جو ہے وہ خلاف ورزیاں کر رہا ہے، جو عالمی قوانین ہیں، جو سفارتی قوانین کی بھی خلاف ورزیاں کر رہا ہے، اور بارڈر پر جو اس کے ارد گرد بسنے والے لوگ ہیں ان کو بھی نشانہ بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ کل رات انہوں نے اپنی ہی بھارتی جو فوج آپس میں لڑ پڑی، اور اس قدر گھبراہٹ کا شکار ہے کہ ایک دوسرے پر انہوں نے فائرنگ کر دیا، جس سے 5 سکھ جو ہیں وہ ہلاک ہو گئے اپنی فوج کے ہاتھوں۔ اس کا بھی بھارت کے اندر، بھارتی پنجاب کے اندر غم و غصہ پایا جا رہا ہے کہ وہ چن کر بھارتی جو بھارت کی جو افواج ہے اس میں جو سکھ ہیں ان کو نشانہ بنا رہا ہے، اور ان کی بھارت کے ساتھ جو ہمدردیاں ہیں ان کو تسلیم نہیں کر رہا، اور بھارتی سکھوں کو نشانہ بنا رہا ہے۔ یہ صورتحال ہے بھارت کے اندر۔ اور تیسری بڑی اہم خبر جو میں نے آپ کو دینی ہے وہ یہ ہے کہ بھارت بکھر رہا ہے، ٹوٹ رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بھارتی عوام نہ تو جنگ قبول کرتے ہیں اور نہ ہی جنگ کے ہاتھ میں ہیں، اور خصوصاً بھارت کے اندر جو صنعت کار ہیں وہ بھی بغاوت پر اترے ہوئے ہیں، اور بہت ساری فیملی، کل بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بھارت سے اپنا بوریا بستر سمٹ کر دوسرے ملکوں میں جا چکے ہیں۔ لہٰذا بھارت نے اگر یہ جارحیت پاکستان پر مسلط کی تو انہیں اپنے ہی ملک کے اندر مذمت کا سامنا کرنا پڑے گا، اور تمام جو بھارت کے عوام ہیں وہ اس وقت پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور بھارتی جو وزیر اعظم ہے مودی ان کی پالیسیوں کو مسترد کر رہے ہیں۔ اس سے لگتا یہی ہے کہ بھارت کو اس مرتبہ اگر انہیں پاکستان پر جنگ مسلط کی تو ناقابل تلافی انہیں نقصان اپنے ملک کے اندر ہی اٹھانا پڑے گا۔ یہ تھی اب تک کی تازہ ترین جاوید اقبال کو دیں اجازت چلانے کے بعد۔